बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले वाले सबक में हमने गुफ्तगू की थी अमर हाजिर मारूफ के सिलसिले में। वहां आपको ये बताया गया था कि असल अमर हाजिर मारूफ ही है। अमर उस फ़ेल को कहा जाता है जिसके ज़रिए किसी काम के होने, किसी काम के करने या होने को चाहा जाए। आप किसी को हुक्म दें कि फ़लाँ काम करे या आपकी ख्वाहिश हो कि फ़लाँ काम हो जाना चाहिए, उसे फ़ेल अमर कहा जाता है। तो इस सिलसिले में आपको बताया गया था कि असल अमर हाजिर मारूफ है। वो अमर हाजिर मारूफ कैसे बनता है उसकी तफसीलात गुजर चुकी हैं। आज अमर के दीगर सिगों से मुताल्लिक हम गुफ्तगू करेंगे। डायरेक्ट हम स्क्रीन की तरफ चलते हैं। अद्दरसुल हादी वस्समानून, सबक नंबर 81। अमर गायब व मुतकल्लिम मारूफ। अमर हाजिर मारूफ का तज़किरा गुजर चुका है, लिहाजा आज के उन्वान में आप सिर्फ अमर गायब मारूफ और अमर मुतकल्लिम मारूफ देख रहे हैं। अमर हाजिर मारूफ का यहाँ तज़किरा नहीं है, इसलिए कि पिछले सबक में तफसील के साथ उसका तज़किरा आ चुका है। और अमर मजहूल बनाने का कायदा, अमर मजहूल, अमर गायब व मुतकल्लिम मारूफ और मजहूल की गर्दानें अलग नहीं हैं। देखिए, आपने फ़ेल मुज़ारे पढ़ा इससे पहले, बस आप ये समझ लें कि अमर के जो दीगर सीगे हैं, अमर हाजिर मारूफ के अलावा जो अमर के दीगर सीगे हैं, चाहे वो अमर गायब मारूफ हो, अमर मुतकल्लिम मारूफ हो या मजहूल के 14 सीगे हों, ये फ़ेल मुज़ारे से ही बनते हैं। इसमें कोई ज़्यादा तब्दीली नहीं करनी पड़ती। अलामत मुज़ारे के शुरू में लाम मकसूर बढ़ाना पड़ता है। शुरू में अलामत मुज़ारे से पहले लाम मकसूर लगा देंगे और आखिर में अगर कोई हर्फ इल्लत हो उसको गिरा दिया जाएगा। अगर हर्फ इल्लत ना हो तो आखिर को साकिन किया जाएगा 5 सीगों के आखिर में। मजहूल में तो वो 5 सीगे रहेंगे और बकिया में मारूफ में वो सिर्फ 3 सीगे बचेंगे। और इसी तरह से अगर आखिर में हर्फ इल्लत हो तो उसको गिरा दिया जाए और 7 सीगों के आखिर में जो नून एराबी आता है उस नून एराबी को गिरा दिया जाए। और 2 सीगों में जो नून फ़ाइली होता है, जमा मुअन्नस का नून, उसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। उसके शुरू में सिर्फ लाम अमर लगेगा, लाम अमर मकसूर होता है। तो अमर मजहूल, अमर गायब व मुतकल्लिम मारूफ और मजहूल की गर्दानें अलग नहीं हैं। मुज़ारे की गर्दानें ही इनकी गर्दानें हैं। बस इतनी तब्दीली कर ली जाती है कि मुज़ारे के शुरू में लाम अमर मकसूर, लाम अमर, इसे ये जो लाम हम शुरू में लगा देते हैं लाम मकसूर, इसको लाम अमर कहा जाता है। अमर का लाम ये पहचान करा देता है हमें कि ये अमर का सिगा है, कि इसके जरिए किसी काम का होना या करना चाहा जा रहा है। तो शुरू में लाम अमर मकसूर बढ़ा दिया जाता है। मकसूर यानी उसके नीचे ज़ेर होता है। और अगर आखिर में हर्फ इल्लत हो तो उसको गिरा दिया जाता है, वरना आखिरी हर्फ को जज़म दिया जाता है। यानी अगर आखिर में हर्फ इल्लत ना हो तो उसको जज़म दिया जाता है। और 7 सीगों से नून एराबी को गिरा दिया जाता है। नून एराबी जो 7 सीगों के आखिर में आता है उसको गिरा दिया जाता है और नून फ़ाइली बाकी रहता है। ये तफसीलात, नून एराबी क्या है वगैरह वगैरह, नून फ़ाइली क्या है, ये सारी तफसीलात पिछले असबाक में गुजर चुकी हैं। और जहां हमने मुज़ारे का तज़किरा पढ़ा था वहां तफसील से ये बातें आ चुकी हैं। तो डायरेक्ट हम फिर चलते हैं गर्दान की तरफ। देखिएगा, गर्दान में एक चीज का आप ख्याल रखें, यहां हमने अमर हाजिर मारूफ की गर्दान नहीं दी है। पहले हम गर्दान करेंगे अमर गायब मारूफ की, फिर हम गर्दान करेंगे अमर मुतकल्लिम मारूफ की। गोया गायब के 6 सीगे और मुतकल्लिम के 2 सीगे, कुल ये 8 ही सीगे यहाँ हमें नजर आएंगे। चूंकि बकिया जो हाजिर के 6 सीगे हैं वो पिछले सबक में हम तफसील के साथ पढ़ चुके हैं, उनका कायदा दरअसल मुख्तलिफ है। तो पहले हम अमर गायब और मुतकल्लिम मारूफ की गर्दान देखते हैं। लियफ़अल सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब, लियफ़अल, लियफ़अला, लियफ़अलू, लितफ़अल, लितफ़अला, लियफ़अलना। आप देख रहे होंगे जो फ़ेल मुज़ारे है यफ़अलू, उसी यफ़अलू के शुरू में हमने लाम मकसूर बढ़ा दिया है और उसके आखिर को हमने देखा, आखिरी हर्फ यानी लाम को हमने देखा, आखिरी हर्फ लाम है। ये हर्फ इल्लत नहीं है, यानी वाव अलिफ और या में से कोई हर्फ नहीं है बल्कि लाम है, लिहाजा इसको हमने जज़म दे दिया। अगर कोई हर्फ इल्लत होता उसको हम गिरा देते, जैसे यख्शा से इख्शा पीछे आपने पढ़ लिया। अगर यख्शा होगा तो लियख्शा, तो लियफ़अल, लियफ़अला, यफ़अलानी था असल में ये,
تو یفعلانی کے شروع میں ہم نے لام امر مکسور بڑھا دیا اور آخر سے نون اعرابی کو گرا دیا، تو لیفعلا ہو گیا لیفعلو، یہ اصل میں یفعلون تھا، شروع میں لام امر ہم نے بڑھا دیا اور آخر میں نون اعرابی کو گرا دیا۔ لتفعل یہ اصل میں تھا تفعلو، آخر میں ہم نے جزم دے دیا اور شروع میں لام امر مکسور بڑھا دیا۔ لتفعلانی یہ اصل میں تفعلانی تھا، آخر سے ہم نے نون اعرابی کو گرا دیا، شروع میں لام امر بڑھا دیا تو لتفعلا ہو گیا۔ لیفعلنا یفعلنا تھا، صرف شروع میں ہم نے لام امر مکسور بڑھا دیا ہے، اس لیے کہ اس کے آخر میں جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر کے آخر میں جو یہ نون ہوتا ہے یہ نون فاعلی کہلاتا ہے، جمع مؤنث کا نون، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی ہے، یہ ہر حال میں برقرار رہتا ہے، جیسا کہ اوپر آپ نے قاعدے میں دیکھا۔ اب گردان کیسے ہوگی؟ لیفعل لیفعلا لیفعلو لتفعل لتفعلا لیفعلنا، صیغوں کی ترتیب ویسے ہی ہوگی، لیفعل صیغہ واحد مذکر غائب، لیفعلا صیغہ تثنیہ مذکر غائب، لیفعلو صیغہ جمع مذکر غائب، لتفعل صیغہ واحد مؤنث غائب، لتفعلا صیغہ تثنیہ مؤنث غائب، لیفعلنا صیغہ جمع مؤنث غائب۔ بحث امر غائب معروف، ترجمہ ہوگا لیفعل چاہیے کہ کرے وہ ایک مرد، لیفعلا چاہیے کہ کریں وہ دو مرد، لیفعلو چاہیے کہ کریں وہ سب مرد، لتفعل چاہیے کہ کرے وہ ایک عورت، لتفعلا چاہیے کہ کرے وہ دو عورتیں، کریں وہ دو عورتیں، لیفعلنا چاہیے کہ کریں وہ سب عورتیں، یعنی یہاں چاہا جا رہا ہے کہ یہ کام کیا جانا چاہیے یا یہ کام ہونا چاہیے۔ اب متکلم کا صیغہ حاضر کے بارے میں آپ کو بتا چکا، وہ تفصیلات گزر چکی ہیں۔ لافعل لنفعل یہ تھا اصل میں افعل، شروع میں ہم نے لام امر مکسور بڑھا دیا، آخر کو جزم دے دیا۔ لنفعل یہ نفعلو تھا، آخر کو ہم نے مجزوم کر دیا، شروع میں لام امر بڑھا دیا۔ لافعل واحد متکلم مذکر و مؤنث، اور لنفعل تثنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم۔ لافعل چاہیے کہ کروں میں ایک مرد یا ایک عورت، لنفعل چاہیے کہ کریں ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں۔ تو لیفعل لیفعلا لیفعلو لتفعل لتفعلا لیفعلنا لافعل لنفعل، اور امر حاضر افعل افعلا افعلو افعلی افعلا افعلنا۔ گردان امر مجہول، اب امر مجہول کی گردان ہے۔ دیکھیے معروف بناتے وقت امر حاضر کو ہم نے الگ کیا تھا، اس کا قاعدہ بالکل مختلف تھا، لیکن جب ہم مجہول بنائیں گے امر حاضر کا بھی، تو امر حاضر میں بھی مجہول مضارع سے ہی بنے گا، اس میں علامت مضارع کو گرایا نہیں جائے گا، اس میں صرف شروع میں ہم لام امر مکسور بڑھا دیں گے اور آخری حرف کو دیکھیں گے، اگر وہ حرف علت ہو تو اس کو گرا دیں گے، ورنہ اس کو جزم دے دیں گے، اگر اس کے آخر میں نون اعرابی ہو تو جزم کے بجائے نون اعرابی کو گرا دیں گے، اور جو نون فاعلی ہے یعنی جمع مؤنث کا جو نون ہے، جمع مؤنث حاضر کا امر حاضر مجہول میں، تو وہ ویسے ہی برقرار رہے گا۔ تو جس طرح سے اوپر آپ نے امر معروف غائب اور متکلم کی گردانیں پڑھی، اسی طرح سے اعراب کے فرق کے ساتھ مجہول کی گردانیں پڑھیں۔ گردان امر مجہول، لیفعل لیفعلا لیفعلو لتفعل لتفعلا لیفعلنا، دیکھیے یفعل یفعلانی مضارع مجہول، بس اسی مضارع مجہول کے شروع میں ہم نے لام امر بڑھا دیا ہے، لام امر مکسور، اور آخر کو ہم نے جزم دے دیا ہے کیونکہ آخر میں کوئی حرف علت نہیں ہے۔ اور یفعلا یفعلانی تھا اصل میں یہ، اس کے شروع میں ہم نے یہ تثنیہ مذکر غائب مجہول کے شروع میں ہم نے لام امر مکسور بڑھا دیا اور آخر میں جو نون اعرابی تھا اس کو ہم نے گرا دیا، تو یفعلانی سے لیفعلا، تو لیفعل لیفعلا لیفعلو لتفعل لتفعلا لیفعلنا، یہ غائب کے 6 صیغے ہیں۔ امر غائب مجہول اور امر حاضر مجہول، لتفعل، اب دیکھیے یہاں امر حاضر معروف کا قاعدہ الگ تھا لیکن مجہول ویسے ہی ہے، یہ امر حاضر مجہول بھی غائب مجہول کے طریقے پر ہی ہوگا، صرف بس اعراب کا فرق ہوگا، اور جیسے مضارع حاضر بنتا ہے اسی سے بنے گا یہ امر مجہول۔ لتفعل لتفعلا لتفعلو لتفعلی، لتفعلی لتفعلا لتفعلنا، لأفعل لنفعل، واحد متکلم کا صیغہ اور جمع متکلم کا صیغہ۔ تو امر مجہول یہ مضارع سے ہی بنے گا، مضارع مجہول سے صرف شروع میں لام امر بڑھا دیں گے اور آخر میں اگر نون اعرابی ہو اس کو گرا دیں گے، اگر حرف علت ہو اس کو بھی گرا دیں گے، اگر حرف علت نہ ہو تو آخر کو ساکن کر دیں گے۔ یہ آپ نے پوری گردان پڑھی، اور اس سے پہلے بھی امر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔